अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। सुबह सुबह हम जब आपके साथ डेली इंट्रैक्शन में आते हैं और आप मेरा मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी देखते हैं वीनस HDTV चैनल पे, पूरे पाकिस्तान, ऑल ओवर पाकिस्तान में माशाल्लाह ये देखा जाता है। बहुत सारे लोग फीडबैक देते हैं और अभी तो आप डेली लाइव देखते हैं, सैटरडे संडे रिपीट देखते हैं क्योंकि मेरी छुट्टी होती है उस दिन, और रात को ये डेली आप 12 बजे के बाद इसको आप मॉर्निंग शो को मज़ीद रिपीट देखते हैं। तो मैं सिर्फ कहने का मकसद ये है कि अगर कुछ लाइव शो है, हम बहुत सारी चीज़ें हमारे साथ मिस्टेक भी हो जाती हैं, कुछ चीज़ें रह जाती हैं, लेकिन हमारी पूरी कोशिश होती है। आज मैं सिर्फ थोड़ा सा इतना से बताऊंगी कि मॉर्निंग शो में मेरा एक ऐसा मॉर्निंग शो है, इसमें हर तरह के डोमेन से रेलेवेंट लोग आते हैं, शख्सियात आते हैं, स्किल्स पर्सन आते हैं, हुनरमंद ख़वातीन आती हैं, एग्जिबिशन जो लोग करते हैं, बड़े एफर्ट करते हैं, उनको मैं बुलवाती हूँ, और बहुत सारे रेलेवेंट टू पाकिस्तान में क्या हो रहा है, यानी कि इकनॉमिक पे बात हो रही होती है, पॉलिटिकल गुफ्तगू होती है, लेकिन जाहिर सी बात है हल्के फुल्के अंदाज में। लेकिन कुछ लोग जो हैं कुछ ख़ास हैबिट रखते हैं, शौकीन होते हैं, या उनका अपना पैशन होता है, एक शौक़ होता है, वो अपने जॉब को भी लेके चलते हैं लेकिन अपने शौक़ को साथ साथ लेके चलते हैं। और ये बड़ी अच्छी बात है। डिफरेंट इदारों में जैसे हम लोग हैं, अपना मॉर्निंग शो तो करते हैं लेकिन हम कोई ना कोई गैदरिंग कर लेते हैं, अरे यार सिंगिंग सुनने का जो है, हम लोग कुछ इस तरह के इवेंट्स में कंडक्ट करते हैं। कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने इस शौक़ को बड़े अच्छे तरीके से अपने इदारों में लेके चल रहे हैं। तो इसी तरह मेरे लिए बड़ा एक डिफरेंट आज लगा कि यार ये सारे लॉयर्स हैं और इनका पैशन एक जो है उनका देखा जाए तो बिल्कुल डिफरेंट लगा मुझे। मैं जब यहाँ आई और मैंने देखा, मैंने कहा यार मैंने एक प्रोग्राम किया था एक शोरा का, बड़ा खूबसूरत यहाँ पर, उसमें सारे शोरा हैं, उनमें से एक पर्सन से मैंने कहा आप मेरे सर प्रोग्राम में आए। तो अब जब वो यहाँ आए हैं तो मुझे एकदम शॉकिंग लगा। जब मैं बड़ी जनरली नॉट स्क्रिप्टेड पर्सन, मैं बिल्कुल रियल बात करती हूँ, जो मेरे दिल में होती है मैं कह देती हूँ, और काफ़ी लोग इसी वजह से मुझे पसंद भी करते हैं। तो मुझे एक शॉकिंग लगा यार ये लॉयर और शायरी है। अल्लाह जज साहब और सुनो तुसी मेरी गल, और मैंने एकदम यार जज साहब ये ऐसे नहीं, ये कत्ल का है, और साथ में शेर भी चल रहे हैं, कितना मज़ा है। ये इसको आप सजाए मौत दे दें, साथ में खूबसूरत सा शेर भी ले लें। तो ये जो चीज़ मुझे रहा डिफरेंट, ये तो मैं ऐसे ही जोक कर रही हूँ लेकिन ऐसा नहीं है, वो तो एक अलग है। बंदा अपने जॉब के साथ सिंसियर और बिल्कुल एक डिग्निटी के साथ काम कर रहा होता है, लेकिन एक अंदर इंसान के अंदर एक खूबसूरत सी मोहब्बत, एक बच्चा, एक अलग सा एक पर्सन होता है जो अपने शौक़ को साथ साथ लेके चलता है। यस, आज एक बहुत ही गुड मॉर्निंग विद सभी में शो है, ज़रूर देखिएगा, आपका भी दिल करेगा। कभी कभी हम लोग फिल्मों में सॉन्ग देखते हैं ना, बेसिकली वो लफ्ज़ शायरी में ढलते हैं, फिर वो गज़लें, और फिर वो एक बड़े बड़े प्यारे प्यारे सॉन्ग बनते हैं। अकेले न जाना हमें छोड़ कर तुम, तुम्हारे बिना भला क्या जिएंगे। कभी इसको शेर में, अकेले ना जाना हमें छोड़ कर तुम्हारे बिना भला क्या जिएंगे। यस, इस अंदाज में कहें तो ये शेर है, और अगर गुनगुनाए तो एक गाना है। लेट्स सी, फिल्मों में या ड्रामों में ये सब हम देखते हैं। हमारे साथ यहाँ पर बड़ी बड़ी शख्सियात रेलेवेंट टू जो है बड़ी एक आपको पता है हाई कोर्ट और इस तरह के जो आप जगहें पे जाते हैं, कभी कभी हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक इन जगहों पे ना ही किसी को लेके जाए, बड़ा परेशान होते हैं लोग, लेकिन इंसाफ एक साथ साथ चल रहा है और इंसाफ बहुत ज़रूरी है, ये सदियों से चला आ रहा है। और यहाँ पर इंसाफ ये होगा कि आज ये अपनी शायरी के साथ कितना इंसाफ करते हैं। मेरे साथ यहाँ पर बड़े ही डिफरेंट शख्सियत, यस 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 यस, यहाँ पर एडुकेट पर्सन शख्सियत यहाँ पर मौजूद है। वन बाय वन यहाँ पर इंट्रोडक्शन करूँगी, फिर हम चलेंगे ज़बरदस्त, यानी कि सुखने महफिल है और शायरी का अंदाज है। देखते हैं कि काश तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। यहाँ पर सबसे पहले मैं मिलवाती हूँ, यहाँ पर मौजूद है एडवोकेट हाई कोर्ट सदर इफ्तिखार अहमद मलिक साहब से। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ہے. جی اللہ کا تھینکس فار کمنگ بین آن شو. جی سنائی سر. تھینک یو. اچھا جی نیکسٹ ہمارے ساتھ میرے رائٹ ہینڈ پہ تشریف رکھتے ہیں دلشاد احسن خیال، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ نائب صدر، اور یہ ہیں حلقہ شورا بار پاکستان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ بہت اچھے جی، بہت. ابھی تک تو بولے بہت اچھے. جی ہاں، بہت اچھے ہیں. ابھی آگے آپ نے کیا کرنا ہے میں نے. اچھا جی آگے آگے بھی ٹھیک رہے گا. اوکے جی نیکسٹ ہمارے ساتھ بڑے میرے پیارے بھائی موجود ہیں، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ، حلقہ شورا بار پاکستان، جاوید اقبال جاوید صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا تو ڈبل شکریہ، آپ نے اتنی ان خوبصورت شخصیات سے مجھے ملوایا. تھینک یو سو مچ تمام شخصیات کا. اور یہ سب سے پہلے میں آپ سے سوال کروں گی سر دلشاد صاحب، یہ ایڈوکیٹ، نائب صدر، اور اب یہ کس سے آپ ڈیسائیڈ کر لیں کون آنسر دے گا کہ شاعری سے کیا شغف آپ کو رہا؟ یہ کیسے؟ شاعری اصل میں بیسک انسٹنکٹ ہوتا ہے. جی جی. یہ ایکچولی تو پیدائشی گفٹ ہے، ڈیوائن گفٹ ہے. مختلف انسانوں کو مختلف ڈیوائن گفٹ جو ہیں اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. جی. تو یہ جب میرا جو ذاتی اپنا ہے کہ ہم اسکول میں تھے اچھا جب، تو تبھی سے شاعری کی طرف رجحان ہے. اس میں جب میٹرک میں پہنچے تو غالب، بہادر شاہ ظفر اچھا اور حالی، دوسرے حالی، تو یہ سارے ہمارے کورس میں شامل تھے. بالکل ایسے ہی ایسے. تو انہیں پڑھا، پھر ان سے انسپائر ہوئے، اور پھر چھوٹی چھوٹی نظمیں، غزل سب سے مظلوم صنف شاعری ہے. سب سے پہلے ہاتھ بندہ اسی پہ صاف کرتا ہے. تو وہ ہم نے غزلیں جو ہیں کچھ کہنی شروع کی. بعد میں آ کے جب کالج میں تھے تو کچھ پرومیننٹ جو ہمارے کراچی کے شعراء تھے ان کے ساتھ انٹریکشن ہوا. ان میں شبنم رومانی صاحب تھے. ایسٹ پاکستان سے آئے ہوئے ایک شاعر تھے روشن علی شاہ صاحب، بڑے مشہور سنگر ہیں. ایک بشیر احمد تھے، یہ موسم یہ مست نظارے. اچھا یہاں پر بھی یہ بھی وہ کیا بات ہے. ان کے بہنوئی وہ جب سکوت ڈھاکہ کے بعد یہاں آئے 71 میں، تو ان کے ساتھ ہو گئی. پھر ان سے غزلیں دکھاتے رہے. دبستان آرزو ایک تنظیم بنائی، اس میں رہے. پھر تخلیق جدید، اس میں پرومیننٹ کراچی کے شعراء تھے. اور ہم اس وقت ینگسٹرز میں ہوتے تھے تو بڑے انرجیٹک ہونے کی وجہ سے مجھے ابھی بھی انرجیٹک لگ رہے ہیں. آپ ابھی بھی اللہ کا شکر ہے. مجھے ان کی گفتگو میں ایسا لگ رہا ہے وہ جیسے انہوں نے کہا نا اتنے سارے بڑے بڑے شعراء کے نام لیے، یہ وہ لوگ تھے جو لیکن کچھ لوگ اتنے خوش قسمت ہے جیسے فیض احمد فیض سے ملاقات کر چکے. اب جب یہ سانگ ہم سنتے ہیں نا، انشاء جی اٹھو، یہ غزل، اب کوچ کرو اس شہر میں جی کو لگانا کیا. جب سنو اف، میں کہتی ہوں بندے کے نا اندر سے ایک عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے جیسے وہ اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے. لیٹس سی یہ تمام غزلیں بس اپنا اپنا شوق و ذوق ہے. ہم ذرا سے چلتے ہیں ہمارے ساتھ افتخار احمد ملک صاحب، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ صدر، یہ ان سے بھی ذرا گفتگو کرتے ہیں. پھر ہم لوگ ان کی غزلیں اور نظمیں جو بھی ان کے شعر آج تحفے کے طور پہ لائے وہ سنیں گے. افتخار صاحب تسی کس طرح شکین ہو گئے ہو؟ میں کچھ تھوڑا انج لگ رہے ہیں، تھوڑی پنجابی الٹی سیدھی آتی ہے، معذرت کے ساتھ پنجابیوں. ہاں جی ایسا ہی ہے. شاعری جو ہے نا یہ اب اس میں ایک ردم ہوتا ہے. عام جو آپ الفاظ عام بول چال رہے ہوتے ہیں، تو جب انہی الفاظ کو آپ ترتیب دے کے شاعری میں بات کرتے ہیں تو اس میں ایک ردم سا پیدا ہو جاتا ہے. تو جس آدمی کی طبیعت میں اللہ نے ہر بندے کو ایک توازن دیا ہے دماغ میں، تو وہ ردم کو پسند کرتا ہے. تو عام گفتگو ہی کو جب آپ شاعری میں ڈھالتے ہیں تو وہ جو ردم پیدا ہوتا ہے وہ انسان کو اٹیک کرتا ہے. یعنی کہ وہ قافیہ کہتے ہیں جیسے آپ لوگ ردیف اور قافیہ. اوکے اوکے. تو میں جب اسکول سے کالج میں گیا تو اس زمانے میں فارسی شاعری
مجھے بڑی اٹریکٹ کرتی تھی. فارسی کی ٹرمینالوجی, فارسی کی اصطلاحات, تو وہ بڑی اٹریکٹ کرتی تھی. ان میں ایک روب اور شکوہ ہوتا تھا. تو میں نے پھر کیا کیا کہ علامہ اقبال کی جو کتابیں پڑھنی شروع کی, بال جبریل, بانگ درا, ضرب کلیم, یہ اردو میں وہ پڑھنے شروع کی. لیکن وہ اردو میں ہونے کے باوجود وہی بھی وہ مشکل ہیں, وہ کچھ آنے نہیں. سلیس اردو جو ہے نا, کبھی کبھی ہمیں سمجھ, جب ہم ان کی میننگز پھر ڈھونڈتے ہیں کہ یہ کیا کہا ہے انہوں نے, ہم لوگ بھی انڈر لائن کرتی تھی. میں جب پڑھاتی تھی نا تو کہتی جو لفظ سمجھ میں نہیں آ رہا اس کو انڈر لائن کریں, دین اس کے بعد پھر میں بتاؤں گی اس کی میننگز کیا. ہمیں نہیں سمجھ میں آتا تھا. اچھا, یہ اردو جو اصل میں فارسی, ترکی اور 3-4 زبانوں کی عربی کچھ مکسچر, لشکری زبان, یہ لشکری زبان ہے. اس میں ساری زبانوں کا اردو کا دامن بہت وسیع ہے. اس میں ہر زبان کے لفظ آگے سموئے جا سکتے ہیں اور سموئے جا رہے ہیں اس طرح سے. لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ بیسک اس کی جو جہاں سے نکلی ہے یہ فارسی سے نکلی, فارسی سے نکلی. تو وہ میں پڑھتا تھا تو وہ اچھا بھی لگتا تھا لیکن وہ مشکل بھی تھا. تو میں نے پھر ٹیچروں کو پکڑا, میں نے کہا جی مجھے آپ سمجھائیں. تو انہوں نے پھر مجھے فارسی اور اردو یہ سارا علامہ اقبال کا کلام پھر اس وقت میں نے پڑھا. اس کے بعد غالب کو پڑھا. غالب بھی ایون دین مشکل ہے, وہ ٹھیک ٹھاک مشکل ہے, وہ آسان نہیں ہے. تو اس کی آسان غزلیں بھی ہیں لیکن جو میجر کلام ہے علامہ غالب کا وہ مشکل ہے. تو پھر اس کے اوپر بھی غور کیا. تو پھر میر کو پڑھا, پھر فیض کو پڑھا. تو ان جو یہ شعراء ہیں ان کی بہت ایک ہائیلی اسٹینڈرڈ یعنی ایجوکیشن اور ان کی وہ جو لینگویج ہے وہ ہائی ہے. تو اس کو سمجھ کے پھر دل میں شوق پیدا ہوا کہ جب یہ اس طرح ردم اتنی خوبصورت شاعری ہو سکتی ہے, بڑے بڑے لوگوں نے کی ہے, تو کوشش کریں کچھ ہم بھی. تو پھر اسی زمانے میں یہ بھی کوشش کی اور پھر شاعری کی طرف آ گئے. اور مین جو ہمارا یعنی کہ میرا جو خاص طور پہ جو انٹرسٹ ہے وہ غزل کا ہے. تو غزل میں وہ پھر رنگ وہی دل کرتا ہے میرا کہ اقبال والا رنگ ہو, غالب کا ہو, فیض کا ہو. تو اسی انداز ہے پھر میری بھی شاعری. کیا بات ہے, واہ بھائی واہ. ان سے بھی سنتے سب آپ لوگ ریڈیو جب جاوید صاحب سے تھوڑی گفتگو کرتے ہیں کیونکہ یہ میرے پروگرام میں آ چکے ہیں اور اتنی پرفیکٹ, اور میں کہوں گی کہ وہ کہتے ہیں بڑی جاندار شاعری, میرے پاس وہ الفاظ نہیں آ رہا کہ بہت جیسے جو سینریٹی میں نہیں آتے لوگ, تو پختگی ورڈ نکال لے کر آئے. اردو بڑی مشکل سے نکال کے پختہ شاعری جو ہے نا, وہ میں نے اتنے سارے لوگ بیٹھے تھے لیکن ان کی شاعری سے لگ رہی تھی کہ یہ جو بہت ایکسپیرینس پرسن ہوتے ہیں نا, ایک ہوتی ہے کہ جیسے وہ کالج گوئنگ اور وہ ذرا لیکن ان کی اس میں تھی, لیکن پختگی الفاظ میں بہت تھی. سر یہ لائر بھی ہیں, آپ ذرا ینگسٹ میں بھی آتے ہیں, کتنے خوش ہو رہے ہوں گے. ینگسٹ بھی کہہ دیا, بیگم دیکھ رہی ہوں گی, آپشن دے رہی ہیں. ماشاءاللہ سر بتائیں آپ کا بہت شکریہ, یہ آپ کی محبت ہے, آپ نے اتنا کہہ دیا. میرا نام جاوید اقبال جاوید ہے اور حلقہ شورۂ بار پاکستان کے تمام عہدیداران ہیں. آپ نے مجھے حکم کیا کہ 2 ساتھیوں کو لے کر آئیے گا. ملک صاحب جو ہیں یہ ہمارے صدر ہیں اور نائب صدر دلشاد خیال صاحب ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سینئر ترین شعراء ہیں اور ابھی آپ ان کا کلام بھی سنیں گے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. بیسک جیسے ابھی فرمایا دلشاد صاحب نے کہ شاعری جو ہے نا یہ انسان کی نیچر میں ہوتی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاعر جو ہے نا بیسک وہ نباض ہوتا ہے سماج کا. ہمارے جو سوسائٹی کے اندر چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, جیسے ابھی آپ کو ہم کچھ کلام سنائیں گے, آپ کو ایسے لگے گا میرے دل کی بات ہے, میرے ہی الفاظ ہیں. بلکہ یہاں پہ جتنے لوگ سنتے ہیں ان کو فیلنگ خود بخود فیلنگ ایک زبان ہوتی ہے. شاعر جو ہے معاشرے کی زبان ہے جو ایک عام آدمی نہیں کہہ سکتا, اور اس کو زیادہ تر لوگ شرم محسوس کرتے ہیں ایسے الفاظ استعمال کرنے میں. تو شاعر جو ہے اس کو ایک لبادہ پہنا کے اچھا سا خوبصورت سا تو وہ پیش کرتا ہے. جیسے بھی آپ ایک گانا گنگنا رہی تھی, تو یہ گانے جب سنتے ہیں ہم تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے دل کی آواز ہے. آپ کو تو یاد ہے جب نوجوانی کے دور میں آواز یہ بچھڑا مجھے اپنے رب پہ ناز, میرا پیار ملے گا. ہم چلتے ہیں جاوید افتخار صاحب کے پاس. افتخار احمد ملک, ذرا جی بسم اللہ کیجئے, کیا سنا رہے ہیں آپ؟ جی میں آپ کو ایک غزل سناتا ہوں. جی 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 سنائیں. اس میں جو میں نے اس کا جو ردیف کہتے ہیں جس پہ اینڈ ہوتا ہے نا مصرع, تو اس کو ردیف کہتے ہیں. ردیف میں نے لیا ہے حافظ شیرازی کے کلام سے, اور وہ ہے کحل البصر. کحل البصر, کحل کہتے ہیں سرمے کو, اور کحل البصر کا مطلب آنکھ کا سرما. ارے واہ کیا. تو یہ جو اینڈ ہوگا, کوئی لائن اینڈ ہوگی تو اس کے اوپر کحل البصر آئے گا, سرما جانیے گا اس کو. ہاں مطلب یہ کہ آنکھ کا سرما. تو میں اس میں عرض ہے, خاک پائے یار ہے کحل البصر,
वाह वाह खाके पाए यार है कोहलुल बसर, वाह। रंगते दस्तार है कोहलुल बसर। वाह वाह, क्या क्या नहीं सर। है निगाहों में सरूरे जिंदगी, वाह, हाय हाय है हाय, क्या निगाहों बात। में सरूरे जिंदगी, है निगाहों में सरूरे जिंदगी, चारा ये बीमार है कोहलुल कोहलुल बसर। बसर। वाह, चारा ये बीमार है। सुरमे की वैल्यू बढ़ा दी नबी की आंख का सुरमा, सुरमे की वैल्यू सुरमे बढ़ा की दी वैल्यू है, जी हाँ। आंख सो जाए तो सोए लाख बार, सही वाह, आंख सो जाए तो सोए लाख बार। बार, हर घड़ी बेदार है कोहलुल बसर। हर घड़ी बेदार है क्या बात। मेहरबानी। रख से बिस्मिल देखता है बाम से, रक्स रख से बिस्मिल देखता है बाम देखता से, है बाम बाम से, से। हीला जो बिस्यार है कोहलुल बसर। कोहलुल, वाह वाह, वाह मेहरबानी। इफ्तिखार साहब वाह बड़ी मेहरबानी। आंख पर पलकें बरंगे जुल्फे सर, वाह, वाह वाह, आंख पर पलकें बल्कि बरंगे बरंगे जुल्फे सर, जुल्फे सर, गेस हुए खमदार है कोहलुल कोहलुल बसर। बसर, वाह। वाह वाह, मेहरबानी। ये खमदार है कोहलुल बसर। है अगर संगे फसा नजरें तेरी, वाह, क्या बात है अगर संगे संगे फसा फसा नजरें नजरें तेरी, तेरी, तेजे बेज़िनहार है कोहलुल कोहलुल बसर। बसर। वाह, वाह वाह, मेहरबानी। यूरशे देजूर अब मुमकिन नहीं, वाह वाह, यूरशे देजूर अब मुमकिन नहीं, आंख से ज़ोबार है कोहलुल बसर। वाह वाह, क्या बात मेहरबानी सर। ये शेर सुनिएगा कि जंतरो मंतर का इसको डर कहाँ, वाह जन्नतो मंतर का इसको डर डर कहाँ। कहाँ, वाह, जंतरो मंतर का इसको डर डर कहाँ, जंतरो मंतर का इसको डर कहाँ, तेगे आतिश बार है बार है कोहलुल बसर। एक ही आतिश में, वाह वाह, मेहरबानी। वाह सर वाह क्या क्या बात इस्तेमाल किया है माशाल्लाह से। शेर है कि तूर से निस्बत है इसको दूर की, दूर से निस्बत है इसको दूर क्या करना। बात है सर कहाँ पे आपने वहाँ क्या कलाम बड़ी मिलाए मेहरबानी, बहुत क्या शुक्रिया। बात है क्या बात है बहुत मेहरबानी। ओए होए होए तूर से निस्बत है इसको दूर दूर की, की। जलवाए दिलदार है कोहलुल कोहलुल बसर। बसर। वाह, जलवा सर, वाह, दिलदार वाह, है क्या कोहलुल। बात बड़ी है। मेहरबानी। आखिरी शेर है, मक्ता कहते हैं कि इफ्तिखारे चश्मे साकी से सिवा, वाह वाह, वाह। इफ्तिखारे चश्मे साकी, इफ्तिखारे चश्मे साकी से सिवा, नाज़िशे रुखसार है कोहलुल बसर। वाह, बड़ी मेहरबानी। क्या बात है मैं अभी माशाल्लाह। इनकी क्या तारीफ करूं बहुत खूबसूरत अंदाज इफ्तिखार साहब का हम अभी चलेंगे दिलशाद एहसन इकबाल साहब के ख्याल पास साहब, ख्याल ख्याल साहब के पास और इनसे सुनते हैं देखिए ये क्या हमें सुना रहे हैं जी सर मैं असल में नज़्म और गज़ल दोनों ही कहता हूँ, सुनाइए तो मुख्तसर सी एक नज़्म पहले आपको सुनाता हूँ। सुनाइए रफ्तार का नाम है, 3 मिसरे पे मुश्तमिल। माशाअल्लाह। रफ्तार का रफ्तार उन्वान है हाँ इसका। अच्छा रफ्तार जख्म होने गुलाब होने में, वाह वाह, जख्म होने गुलाब होने में, जाने जा देर कितनी लगती है, वाह, वाह। आदमी को खराब होने में। जाने जा, आदमी को जख्म होने गुलाब होने में, जाने जा देर कितनी लगती मजा आ गया है, सर मजा आ आदमी को खराब होने में जाने जा। और गजल के अशार जी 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 सुनाता हूँ आपको। दिल किसी तौर संभल जाता तो अच्छा होता, अच्छा क्या होता, बात है, क्या बात। वाह वाह, दिल किसी तौर संभल जाता तो अच्छा अच्छा होता। होता, बेवफा मैं भी बदल जाता तो अच्छा क्या बात है, वाह क्या वाह। बात है बेवफा मैं भी बदल जाता तो अच्छा अच्छा होता। होता, और शहर की भीड़ में तन्हा हूँ और इतना तन्हा, ओ, वाह वाह वाह, वाह अच्छा। वाह, भीड़ की, क्या बात है। शहर की भीड़ में तन्हा हूँ और इतना तन्हा। तन्हा, मैं किसी बन में निकल जाता तो अच्छा होता, क्या बात है, वाह, क्या बात है। और प्यार अल्फाज की जंजीर में क्यों कैद रहा, वाह वाह। हाय हाय प्यार अल्फाज की जंजीर में क्यों कैद कैद रहा, प्यार एहसास में ढल जाता तो अच्छा अच्छा होता अच्छा, वाह वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। वाह, और कैद रखे हुए लम्हात की मैं कैद में हूँ, वाह, बहुत अच्छा। कैद रखे हुए लम्हात की मैं मैं कैद में कैद हूँ। में हूँ,
کوئی لمحہ میری مٹھی سے نکل جاتا اچھا واہ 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 کیا بات کوئی لمحہ میری مٹھی سے پھسل جاتا تو اچھا ہوتا اور اپنی خود غرضی کے سب رنگ وہ جاتے جاتے کیا بات ہے واہ واہ اپنی خود اپنی غرضی خود غرضی کے سب رنگ وہ جاتے جاتے در و دیوار پہ مل جاتا تو اچھا ہوتا واہ واہ در و دیوار پہ مل جاتا تو اچھا ہوتا اور شعر عرض کیا ہے ارشاد بیچ بازار مفادات کھڑا سوچتا ہوں واہ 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 بیچ بازار مفادات کھڑا سوچتا ہوں سکہ اخلاص کا چل جاتا کیا بات ہے سکہ اخلاص کا چل جاتا تو اچھا ہوتا بہت پیارا اور دل کو چنی کیے دیتا ہے وہ رک رک کے خیال کیا بات ہے دل کو چھنی کیے دیتا ہے وہ رک رک کے خیال کیا بات کیا اشک پلکوں پہ مچل جاتا تو اچھا اچھا ہوتا بہت اچھا دل کسی طور سنبھل جاتا تو اچھا ہوتا کیا واہ بات واہ بہت کیا اچھا کیا ارے واہ رفتہ رفتہ وہ میرے ہستی کا ساما ہو گئے پہلے پہلے دل دل پھر دل روبا پھر دل دل کے کے مہمان مہمان ہو گئے کیا بات ہے دیکھ رہی تھی ان کو ماشاءاللہ یہ اندر سے پورے پکے پکے شاعر ہیں مجھے انداز ہو گیا اچھا جی ہم چلتے ہیں ذرا بڑا خوبصورت انداز میری کوئی بات کا پلیز نہیں بہت اچھی باتیں چل رہی ہیں آپ کے ساتھ بہت اچھا لگ رہا ہے میں چلتی ہوں جاوید اقبال جاوید صاحب کے پاس ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور حلقہ شورا بار پاکستان میں کہوں گی ذرا سا آپ ابھی شروعات کیجیے تھینک یو ایک چھوٹی بہر میں غزل ہے جی ارشاد صاحب صدر ہمارے موجود ہیں جی کہ جینے کے دن چار فقط واہ واہ جینے کے دن چار فقط دل مانگے دلدار فقط واہ بات ہے جینے کے دن چار فقط دل مانگے دلدار فقط اور دل کی باتیں دل ہی جانے دل کی باتیں دل ہی جانے یا جانے دلدار فقط کیا بات ہے دل کی باتیں دل ہی جانے یا جانے دلدار فقط اور تم سنگ بیتے لمحے سونا واہ تم سنگ بیتے لمحے سونا باقی تھے بیکار فقط کیا بات ہے باقی تھے بیکار فقط بہت شکریہ بہت خوبصورت اور سچا رشتہ الفت کا واہ واہ سچا رشتہ الفت کا مانگے ہے ایثار فقط واہ مانگے ہے ایثار فقط بہت پیارا اور صادر یہ فرمان ہوا ہے واہ صادر یہ فرمان ہوا ہے لوٹے گی سرکار فقط کیا بات ہے لوٹے کی سرکار کوئی پیٹرول ہو وہی ہے ڈالر کی قیمت ہو یا ٹیکس ہو کس طرف آ گئے تم صادر یہ فرمان غزل ہے نا صادر یہ فرمان ہوا ہے ایک بار پھر لوٹے گی سرکار فقط ارشاد اور بہت شکریہ چڑھتے سورج کو ہمیشہ چڑھتے سورج کو ہمیشہ پوجتا ہے سنسار فقط بے شک پوجتا ہے سنسار فقط اور دنیا کی تاریخ بتائے مطلب کیا ہے یار فقط کیا بات ہے کیا دنیا کی تاریخ بتائے مطلب کیا ہے یار فقط اور سنتے ہیں خوشحالی ہے واہ سنتے ہیں خوشحالی ہے ساگر کے اس پار فقط یہاں یہاں کچھ نہیں یہاں کچھ نہیں ہے سنتے ہیں خوشحالی ہے ساگر کے اس پار فقط اور خود جل کر بھی راحت دینا خود جل کر بھی راحت دینا سبق یہ دیں اشجار فقط واہ اور کر سکتا ہے مشکل آساں کر سکتا ہے مشکل آساں سادہ سا انکار فقط کر سکتا ہے مشکل آسان سادہ سا انکار فقط اور تیرا تو معلوم نہیں کچھ تیرا تو معلوم نہیں کچھ ہم کو تو درکار فقط واہ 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 ہم کو تو درکار فقط اور جاوید وفا کی راہوں پر جاوید وفا کی راہوں پر ملتے ہیں تو خار فقط جینے کے دن چار فقط دل مانگے دلدار فقط مجھے
वाह जीने की है चार दिन बाकी है बेकार बहुत। ये इस तरह ही बनते हैं बहुत कुछ, लेकिन बहुत प्यारा जावेद साहब ने सुनाया। हम एक बार फिर देखते हैं अब जो इफ्तिखार साहब धड़कता पड़कता नज़म या गज़ल या शेर कौन सा सुना रहे? जी इफ्तिखार साहब। जी जी, बड़ी मेहरबानी मैम। धड़कता और फिर फड़कता होना जी, चाहिए। फड़कता ऐसे ही होगा। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही होगा। अब इसमें जैसे मैंने पहले वो कोहलुल बसर था, जी, जी। तो इसमें होगा बारे दिगर, यानी कि दूसरी दफा बारे दिगर। ये इसका ट्राई कर रहे हैं बार बार चलते नहीं, अच्छी बात। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें अर्ज है कि दीदे अव्वल रंज उल्फत, दीदे अव्वल रंज उल्फत जामे सम बारे दिगर। वाह क्या बात, क्या बात। दीदे अव्वल रंज उल्फत जामे सम बारे दिगर, जू बजू थी बारे अव्वल यम बयम बारे दिगर। वाह वाह वाह, क्या कहना, यम बयम बारे दिगर। जिंदगानी इम्तिहान फिर आजमाया मर्ग ने। वाह वाह वाह। जिंदगानी जिंदगानी इम्तिहान फिर इम्तिहान आजमाया मर्ग ने, दम बदम गम ही सहा फिर गम पे गम बारे दिगर। वाह वाह, बारे वाह। दिगर। मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बहुत खूब, बहुत अच्छे। बहुत मेहरबानी सर, बहुत मेहरबानी। शेर है कि गालिया मुई के लाखों रंग देखे ख्वाब में। वाह वाह, गालिया मुई गालिया मुई के लाखों रंग देखे ख्वाब में, दरहमो बरहम थी पहले खम बखम बारे दिगर। वाह, बहुत अच्छा है, क्या बहुत बात। अच्छी तरह की है। बड़ी मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। बेगरज उल्फत ने पहले कर दिया शीरो शकर। हाय हाय, वाह। बेगरज उल्फत ने पहले कर दिया शीरो शकर। कर दिया शीरो शकर, बिलगरज दस्तो गरीबा हम बहम बारे दिगर। वाह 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 वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। शेर है कि ये जरा गौर कीजिएगा कि इरशाद। फैज़ साकी आम है जब तशना कामों के लिए। वाह। वाह, वाह। फैज़ साकी आम है जब तशना कामों के लिए वाह। फैज़ साकी आम है जब तशना कामों के लिए, पहले अपना जाम भर लूं जाम जम बारे दिगर। हाय वाह, हाय, पहले जाम बारे अपना दिगर। जाम भर लूं, पहले अपना जाम भर लूं जाम जम बारे जाम दिगर। जम बारे दिगर। वाह वाह, शेर सुनिएगा कि ये मकता है कि शिकवा संजे इल्तिफाते साकिये मैं इफ्तिखार। वाह वाह वाह, शिकवा संजे इल्तिफाते साकिये मैं इफ्तिखार, वाह। मैं थी पहले खुम बखुम क्यों कम से कम बारे दिगर। वाह वाह वाह, वाह माशाल्लाह, बहुत बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत मेहरबानी। और जबरदस्त अंदाज हमारे बहुत साथ अच्छा। इफ्तिखार अहमद साहब का। और अब हम चलते हैं हमारे यंगेस्ट नौजवान दिलशाद साहब। क्या बात है। शायरी में, शायरी में सर, शायरी में आगे सुनिए। यंगेस्ट नौजवान, शायरी में जी। अच्छा जी, मैं एक रुबाई ये एक चीज और सिर्फ ऐड कर शायरी लें, में यंगेस्ट नौजवान दिल जवां। दिल जवां, बिल्कुल तरह से हाँ, दिल दिल के सब मौसम है दिल खिलने और दिल मुरझाने से। क्या बात है। ये हसन अकबर कमाल साहब का एक शेर है। जी जी बिल्कुल। वो कहते हैं कि क्या होता है मौसम में गुल के आने जाने से, क्या बात, सब मौसम है दिल खिलने और दिल मुरझाने से। क्या वाह बात वाह है, वाह, क्या कोई बात शक नहीं। मैं नहीं सर, एक- इसको ये नहीं करें, मुरझाने से नहीं, दिल लगाने से। दिल लगाने से। सारे मौसम लेकिन में एक दिल शायर का लगाने। एक शायर का आप शेर लोगों है। ने ऐसे वेव्स मुझे दिए, हाँ। वो असरात निकल रहे हैं अंदर। बिल्कुल, तो आप आएंगे ना जी। और सुनने वाले आपके नाजरीन पर भी आ रहे होंगे। जी, बिल्कुल। बिल्कुल। अगर जी नाज़रीन, अगर आपने अपने दिल की बात कहनी है तो आप हमें लाइव कॉल करें, हम आपका भी शेर सुनेंगे। और यहाँ इतने सारे बिल्कुल, सीनियर वो हम अप्रिशिएट भी करेंगे। हाँ, वो भी इन्वॉल्व हो जाए ना। हाँ, मजा आ बिल्कुल, जाएगा। बिल्कुल। जी तो रुबाई अर्ज की है। जी इरशाद। हम खुश हैं बहुत, वाह तुम भी बिखर कर देखो। हाय, वाह हाय। वाह। हम हम खुश हैं खुश बहुत, हैं बहुत, तुम भी बिखर कर देखो। क्या लुत्फ है जीने में ये मर कर मर कर वाह, देखो। वाह, वाह वाह वाह। क्या लुत्फ है। लुत्फ है है भी नहीं जीने करना में ये जवान। मर कर देखो। मर कर देखो। और दहशत से किनारे पे फकत कांपने वालों, हाय हाय, तुम दहशत भी से कभी दरिया में उतर कर कर देखो। वाह, वाह। क्या बात। और गजल के
दो चार शेर। जी जी मुझसे तन्हाई ने की वाह जब भी मेरे यार की बात, वाह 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 क्या मुझसे तन्हाई ने की जब भी मेरे यार की बात, रिफ़ते शौक को छुपाई ना दीदार की बात, क्या बात है, वाह वाह वाह, और प्यास के दश्त में झरने की तरह फूट पड़ी, वाह प्यास के दश्त में झरने की तरह फूट पड़ी, मेरे चटखे हुए होंठों से तेरे प्यार की क्या बात, वाह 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 नौजवान बना दिया आपने और जवान कह तू मेरा है तो मेरा हाल समझता हूँ, हाय वाह बहुत तो खूब। मेरा हाल समझता समझता होगा, राज रह सकती है कब साए से दीवार की बात, हाय वाह वाह, क्या कहने और दर्द में आंख जो खोली तो ये एहसास हुआ, दर्द ने दर्द में आंख जो जो खोली तो ये एहसास हुआ, दिल का सरतान भी बन जाती है दिलदार की बात, बहुत खूब दिल का दिलचस्प। सरतान भी बन जाती है दिलदार की बात, और बादबां खोल दिए बीच समंदर जब से, वाह वाह बादबां बादबां खोल दिए बीच बीच समंदर जब से, लब पे पतवार की लब पे तूफान की बातें हैं ना पतवार की बात, वाह वाह क्या बात। वक्त ऐसे भी नजर अपनी बदल लेता है, वाह वाह क्या वक्त बात, ऐसे भी नजर अपनी बदल लेता है, खून रुला देती है फनकार को शाहकार की बात, खून रुला देती है फनकार को शाहकार बहुत की खूब अंदाज, बहुत बात, खूब। और मुझसे तन्हाई ने की जब भी मेरे यार की बात, वाह रफ़ते शौक को छुपाई ना दीदार की बात, वाह वाह बहुत अच्छा, जबरदस्त बहुत अच्छा, आपके शेरों से मुझे याद है, दिल लगाया था जिंदगी के लिए, हाँ बन गया रोक जिंदगी के वाह लिए, वाह अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ जावेद साहब हैं और जावेद इकबाल जावेद, एडवोकेट हाई कोर्ट, और मैं कहूँगी कि ये हल्का शोर बार पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए, देखते हैं अब वो हमें क्या सुना रहे हैं। जी जावेद साहब, दिलशाद साहब ने इतना मजबूत कलाम पेश कर दिया कि आप होना चाहिए। मैंने देखा कितना प्यारा, मैंने इनके साथ कितना प्यारा नाम दिया। कोशिश करते हैं इनके हम नवाई करने की हम भी जावेद साहब बहुत अच्छे शेर कहते हैं। अर्ज किया है कि अब इस बहरे मोहब्बत का किनारा हो नहीं सकता, क्या बात है, वाह वाह, अब इस बहरे मोहब्बत का किनारा हो नहीं सकता, उसे कह दो तुम्हारे बिन गुजारा हो नहीं क्या बात है, सर मैं उसे मुझे कह टाइम दो। दीजिए, मैं सर कह के तो आ जाऊँ। वाह वाह, तो आपको नाम जरा ओपन करना पड़ेगा। आप यही तो लाइव बोल दीजिए पहुंच जाएगी। अच्छा जी, आगे चलते अब हैं। इस बहरे मोहब्बत का किनारा हो नहीं सकता, उसे कह दो तुम्हारे बिन गुजारा हो नहीं सकता, किसी का नाम भी आए अब उसके नाम से पहले, क्या किसी बात, का किसी का नाम भी नाम आए भी आए, अब उसके अब नाम उसके से नाम से पहले, पहले ये अब मेरी मोहब्बत को गवारा दोबारा हो हो नहीं नहीं सकता, वाह सकता, ये अब मेरी मोहब्बत को गवारा हो नहीं सकता, मैं जैसे मर मिटा उसको कहो कोई मोहब्बत में, वाह वाह। क्या बात, मैं जैसे मर मिटा उसको कहो कोई मोहब्बत में, फिदा उस पर किसी सूरत दोबारा हो नहीं क्या सकता। बात है, वाह फिदा वाह, उस पर किसी सूरत दोबारा हो नहीं सकता, और बड़े ही सर्द लहजे में मेरा महबूब बोला के, वाह, बड़े ही सर्द लहजे में, बड़े ही सर्द लहजे में मेरा महबूब बोला के, किसी का भी मैं हो जाऊं तुम्हारा हो नहीं वाह सकता। क्या बात, वाह जी वाह, हालत देखे हमारी, किसी का भी मैं हो जाऊं तुम्हारा हो नहीं सकता, क्या बात है, क्या और बात। मेरी दिलदोज फरियादें, हमने चैलेंज कर दिया है कि मेरी दिलदोज फरियादें नहीं मुमकिन के यूं लौटें, अच्छा वाह, मेरी दिलदोज फरियादें नहीं मुमकिन के यूं लौटें, ये उसकी भूल है कि वो हमारा हो नहीं सकता, अच्छा वाह जी वाह, क्या चैलेंज बात है, ये उसकी भूल है कि वो हमारा हो नहीं सकता, और रुलाया जिस तरह उसने वाह। कभी मैं भी
यही सोचूं। अच्छा, वाह वाह। लाया रुलाया जिस तरह उसने, कभी मैं भी यही सोचूं। नहीं मुमकिन, नहीं मुमकिन, खुदारा हो नहीं क्या बात है, क्या बात है, वाह, नहीं वाह। मुमकिन, नहीं मुमकिन, खुदारा हो नहीं सकता। और मुझे जावेद कहता है लुटा के इश्क में सब कुछ। वाह मुझे वाह। जावेद कहता है, अंदर से कहता है, ठीक। मुखातिब करता है, मुझे जावेद कहता है लुटा के इश्क। इश्क में सब कुछ। मेरा ईमान है तुझको, खसारा हो नहीं सकता। क्या वाह, बात बहुत है। खूब जावेद मेरा साहब, ईमान बहुत है खूब, तुझको, बहुत खूब अंदाज। खसारा हो नहीं सकता। अब इस बहरे मोहब्बत का किनारा हो नहीं सकता। वाह। उसे कह दो तुम्हारे बिन गुजारा हो गुजारा नहीं हो। बहुत अच्छा, वाह बहुत जी वाह। जावेद साहब के लिए शेर है, किसी के इश्क में खुद को मिटा दूं हो नहीं सकता। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। असर हो गया आप पर। इसमें एक चीज थी वो मैंने की नहीं, किसी के इश्क में खुद को मिटा दूं जबरदस्त। हो नहीं सकता। या कि हो नहीं सकता से याद आया मुझे, जबरदस्त। क्या बात है, खूबसूरत अंदाज। और मैं सबसे एक बड़ा मजा आ रहा है मुझे, तो यकीन ही नहीं आ रहा कि मेरे साथ इतने सीनियर लोग, और जाहिर सी बात है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए एक ऐसे प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं, बहुत सीनियरिटी कहलाती है, एजुकेट होना और मतलब सदर, नायब सदर, इतने बड़े डिग्निटीज मौजूद हैं यहाँ पर, लेकिन उनका ये खूबसूरत सा इंट्रैक्शन। और मुझे खुद भी शायरी बहुत पसंद है पर्सनली, मुझे ज्यादा मजा आ रहा है, बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छा अच्छा। लग रहा है। और मुझे एक, आप लोग नाराज ना होइएगा, एक शेर सुनाना चाहिए इरशाद अपना। अपना ही, माशाल्लाह। अपना नहीं पराया है। बिल्कुल, इरशाद इरशाद। शेर अच्छा होना चाहिए। ठोकरे मार कर महफिल से उठाते हैं वो हमें, क्या बात है, क्या बात है। ठोकरे मार कर महफिल से उठाते हैं वो हमें, और एक पाँव से दामन भी दबा रखा है। क्या बात है, क्या बात है। पाँव से क्या दामन दामन भी दबा रखा है। बड़ा अंदरों मीसना है, एक मन में रखना है। सारी बात लगा दी। दोनों पैरों से सवाल कर रहे हैं। ये क्या हो रहा है सर? देखिए तो सही, एक तो उठा भी contrast नहीं, है। क्या कंट्रास्ट है। चले जी, हम चलते हैं जरा सा जी। इधर आए हम लोग इफ्तिखार साहब के। बड़ी मेहरबानी जी मैम, सर। बड़ी मेहरबानी। एक गजल पेश खिदमत जी है। जी। याद करता हूँ लबो रुखसार को शामो सहर। क्या बात, याद क्या बात। करता देखिए, हूँ इसकी लबो बात देखिए, रुखसार सुबह रोज सुबह शाम बस यही काम। यही काम। अच्छा, ये आपको मेरे सराहत हुए अभी। याद करता हूँ लबो रुखसार को शामो सहर, हुस्न के सर चश्माए ज़ौबार को शामो सहर। मेहरबानी सर। उसका पलकों पर बिठाना किस तरह भूले कोई, आहा, क्या बात है। उसका उसका पलकों पर बिठाना किस तरह भूले कोई, देखता हूँ मसनदे जरदार को शामो सहर। वाह जी वाह, क्या बात, क्या बात। दारी साहब का जी। जिक्र आ गया। मेहरबानी, इफ्तिखार साहब लूट ली मैं फिर। बड़ी मेहरबानी। ये शेर बड़ा दबंग है। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। चश्मे साकी से फकत एक जाम की हसरत मुझे, वाह वाह, क्या क्या। चश्मे साकी से, चश्मे साकी से फकत एक जाम की हसरत मुझे, है तिलावत मुसफ़े रुखसार की शामो सहर। वाह वाह वाह, इसे पढ़िए। बड़ी मेहरबानी बहुत सर, बहुत बड़ी बहुत मेहरबानी। वाह, चश्मे वाह। साकी से फकत एक जाम की हसरत हसरत मुझे, है तिलावत मुसफ़े रुखसार की शामो सहर। वाह वाह, बहुत बड़ी मेहरबानी सर। बहुत अच्छा शेर है। शेर सुनिएगा कि खार ही जब आबला पाई की मंजिल हो गए, आहा, खार ही जब आबला पाई की मंजिल हो गए, क्यों न चूमूं फिर रहे पुरखार को शामो से। पुरखार को भी चूमने। वाह जी जी, वाह, बिल्कुल वाह, बिल्कुल, वाह। ये बात। उम्र खिजरी काश मिलती यौम उल्फत के लिए। आहा, वाह। उम्र खिजरी, जबरदस्त। हाँ, उम्र खिजरी, क़यामत तक। हाँ, उम्र खिजरी काश मिलती यौम उल्फत के यौम लिए, उल्फत के लिए। एक नया गुल पेश करता यार को शामो सहर। आए, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। गुलदस्ता उड़ जाए, उड़ जाए। बाग उजाड़ने के चक्कर में। हर रोज एक रोज उम्र खिजरी काश मिलती यौम उल्फत के लिए, एक नया गुल पेश करता यार को शामो वाह, सहर। क्या बात। मक्ता इसमें है कि एक गुलाबी फूल मिसले यार
समझो इफ्तिखार। वाह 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 सर जी, गुलाबी फूल समझो, इरशाद सर, एक बार फिर, एक बार। एक गुलाबी फूल, एक गुलाबी फूल मिसले यार समझो इफ्तिखार। वाह वाह जिसको देखो याद कर लो यार को शामो सहर। प्रॉपर गजल है, वाह माशाल्लाह से, बहुत मजेदार गजल है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी क्या मच। बात है। अच्छा, ये सब अभी लास्ट जैसे इन्होंने इफ्तिखार साहब ने सुनाई, और अभी हम आखिरी सुनते हैं। अब हम चलते हैं दिलशाद साहब के पास, आखिरी उनसे भी सुनते हैं जो भी उनका दिल कर रहा है, क्योंकि ये महफिल इन्हीं की है। बड़ी उसके बाद आखिर में जावेद साहब, और फिर हम इस सेगमेंट को एंड करेंगे। दिल तो नहीं कर रहा, लेकिन जाहिर सी बात है और प्रोग्राम के सेगमेंट चला रहे हैं, तो हम चलते हैं हम दिलशाद साहब के बाद। दिलशाद एहसन ख्याल साहब, एडवोकेट, हाई कोर्ट और हल्का शोरा बार पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन से नायब सदर। नायब सदर सर जी। एक नज्म है, जी सर। उन्वान है इसका गुजारिश। अच्छा, माशाल्लाह। क्या बात। गुजारिश। कैसे रखोगे दरीचों का तकद्दुस कायम, वाह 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 वाह। वाह, क्या बात। कैसे रखोगे दरीचों का तकद्दुस कायम, रोशनी बंद दरीचों से भी टकराएगी। वाह वाह बंद दृश्यों से भी। रोशनी बंद दरीचों से भी टकराएगी, और फिर रोती हुई चीखती चिल्लाती हुई, वाह। और फिर रोती हुई चीखती चिल्लाती हुई, तन मलाती हुई और दर्द से बल खाती हुई, ओ हो वाह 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 वाह। कुछ तो अपने ही मराकिस को पलट जाएगी। वाह वाह वाह। ओ, कुछ वाह, तो वाह। कुछ तो अपने ही मराकिस को पलट जाएगी, वाह। और कुछ होके परेशान उलट जाएगी। हाय क्या हाय बात। उलट जाएगी। यूं उलट जाने से उसके वो अंधेरा होगा। ओ वाह वाह। यूं उलट जाने से उसके यूं अंधेरा होगा। वाह। लाख चाहोगे मगर फिर ना सवेरा होगा। वाह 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 वाह। वाह। और तुम बंद दरीचों से परे अंदर से, वाह वाह। अंदर से। और तुम बंद दरीचों से परे अंदर से। अंदर से गलते सड़ते हुए मुर्दों में बदल जाओगे। वाह वाह। वाह सर, क्या इतनी बात। बड़ी हकीकत गलते है। सड़ते हुए मुर्दों में बदल जाओगे। क्या बात है दिलशाद साहब। दायराए जाने मोहब्बत से निकल जाओगे। वाह। दायराए जाने मोहब्बत से निकल जाओगे, और पलटना भी जो चाहो न पलट पाओगे। वाह वाह वाह। इसलिए तुमसे गुजारिश है फकत अपने लिए, वाह। अपनी आंखों के दरीचों को खुला रहने दो। क्या बात है, क्या बात। दीदाओ दिल की सबीलों को खुला रहने दो। बहुत वाह अच्छा। वाह। क्या सर बात है, क्या क्या बात, बात है। जबरदस्त, बहुत माशाल्लाह। खूबसूरत अंदाज दिलशाद साहब का। हम चलते हैं इस वक्त जावेद साहब के पास। जावेद साहब, आखिरी क्या चूँकि सुना? ये आपने फरमा दिया कि आखिरी आखिरी है, तो मैं आपके चैनल का आपका बेहद मशकूर हूँ। हल्का शोरा बार पाकिस्तान के सदर मौजूद है, हमारे साथ नायब सदर हैं, तो अपने हल्के के बिहाफ के ऊपर हम आपके मशकूर हैं कि आपने यहाँ पे हमें बुलाया और अपना कीमती वक्त दिया। तो आपके चैनल के तवस्सुस से मैं अपने महबूब को अपनी उसकी आंखों पे कही हुई गज़ल पेश क्या करूंगा। बात है। माशाल्लाह से। अगर आप खुल के सामने- देखिए क्या खुल के सामने ये फायदा उठा रहे हैं। क्या फायदा उठा रहे हैं। आपके चैनल के तवस्सुस से अपने जी, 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 महबूब जी, की मैं आंखों की समझ नजर रही करते आज हैं। तो वो भी सुन रहा हूँ। सुन रहा होगा वो पूछा नहीं। अच्छा ये पहले से मुतला है वो। ठीक है जी। अर्ज किया है कि उसकी गजाल आंखें, वाह वाह उसकी गजाल आंखें हैं बा कमाल आंखें, वाह। क्या और बात। देखें जो नजर भर के कर दे निढाल आंखें। वाह वाह वाह। देखें जो नजर भर के कर कर दे दे निढाल निढाल आंखें। नायाब मोतियों सी जिल मिल करें सदा, क्या बात है। नायाब मोतियों सी जिल मिल करें सदा, मुयस्सिर है इस जहां में ये खाल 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 आंखें। खाल आंखें। वाह वाह, मुयस्सिर बहुत है इस जहां में जहां में ये खाल खाल अच्छा। बहुत अच्छा। आंखें, और एक महजबी की आंख का तारा हूँ इस तरह, वाह वाह एक महजबी की आंख का तारा हूँ इस तरह, रखती है हर कदम पे मेरा ख्याल आंखें, बहुत अच्छा। वाह वाह। रखती है हर कदम पे मेरा ख्याल आंखें, और उसकी दुआ हमेशा है पुश्त पर मेरी, वाह वाह। क्या उसकी ये तो दुआ बहुत हमेशा है पुश्त पर मेरी, दुश्मन की बद नजर को
देती हैं टाल आंखें। वाह क्या बात है। दुश्मन की बद नजर को देती हैं टाल आंखें और जब जब भी डगमगाऊं जीवन के सफर में, वाह वाह, जब जब भी डगमगाऊं जीवन के सफर में लेती हैं हर कदम पर मुझको संभाल आंखें, संभाल आंखें, लेती हैं हर कदम पर मुझको संभाल आंखें और आंखों की पुतलियों में जादू बला का है। क्या वाह बात। वाह, आंखों की पुतलियों में जादू बला का है, करती हैं भीड़ में भी यो कील और काल आंखें। वाह वाह, काल क्या करती हैं भीड़ में भी यो कील और काल आंखें। वाह और जिस बात का बिठाने कभी हारती नहीं, वाह, जिस बात का बिठाने कभी हारती नहीं, इस सादगी से अक्सर चलती हैं चाल आंखें। चाल आंखें, वाह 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 वाह, इस सादगी से अक्सर चलती हैं चाल आंखें और उस शख्स का मुकद्दर काबिल है रश्क के। वाह क्या वाह, उस शख्स का मुकद्दर काबिल है रश्क के जिसको मोहब्बतों में रखे निहाल आंखें। क्या बात है, जिसको मोहब्बतों में रखे निहाल आंखें और नजरे करम जावेद पर ऐसे खुदा की है। वाह नजरे करम जावेद पर ऐसे खुदा की है, रहता है दुश्मनों की आंखों में डाल आंखें। क्या बात है, रहता है जावेद साहब, दुश्मनों की आंखों में डाल आंखें, उसकी गजाल आंखें हैं बा कमाल आंखें, देखें जो नजर भर के कर दे निढाल आंखें। वाह जी, क्या बात है, क्या बात है। क्या बात। बहुत ये शुक्रिया। आंखों में बहुत कुछ कह दिया। आंखें गजल है आपकी, ऐसा ही है। ऐसे ही ऐसे ही। इतने बहुत गजल कह है दिए सब कुछ आपकी। आप। और हाँ, शेर ऐसा कुछ था। आंखें गजल है आपकी और होंठ है है गुलाब। गुलाब। हाँ, ये गाना है। खुद पे कह दिया आगे भी आपने। कुछ था सर, पूरा बोले लो। आंखें गजल है और होंठ है गुलाब। हैं गुलाब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। वाह, क्या कहना। असल में मैं सिंगिंग में कर रही हूँ तो समझ आ रहा समझ आ है, रही शेरों है। में थोड़ा मुश्किल हो रही है। सही बात एक और झुकी है, इन्हें मैं सलाम वाह कहती क्या हूँ। बात है। यही अपनी सुबह कर लूं, यही अपनी अपनी शाम क्या कर कहना। लेकिन यहाँ पर हो नहीं सकती सर। सही बात है, आप सही जरा सा ख्याल रखो। बहुत शुक्रिया, बहुत मॉर्निंग शो है। इफ्तिखार अहमद साहब आपका बहुत बड़ी शुक्रिया, मेहरबानी मैम, बहुत दिलशाद शुक्रिया। साहब आपका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया और जावेद आपका साहब आपका बहुत शुक्रिया। Thank you so much. आपको अच्छा लगा सर? बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा, बहुत आला माशाल्लाह। बड़ी मैं सही बोलती हूँ ये तो। बहुत अच्छा। आपने बहुत अच्छा शायरों करना है। को उनकी नफ्सियात उनकी तबीयत के मुताबिक जो है डील किया है। आपने रुकने ही नहीं दिया बिल्कुल, ना कोई वक्फा किया नहीं, है, बिल्कुल है। ना आपने कोई हमसे बात पूछी आप कौन है क्या है। आपने बस गजलों पे रखा है। मैं इसमें मैंने अर्ज क्या करूंगा, कहा? मैं हाँ, थोड़ा जी, जी, कुछ कहना एक चाहते- ऐड करूंगा जी, जी। कि ये जो प्रोग्राम आपने करवाया है, ये यानी कि खालिस शायरी का प्रोग्राम कहा जा सकता मुकम्मल है। मुशायरा कर दिया। कि आपने मुशायरा कर दिया कि आपने कोई लम्हा ज़ाया नहीं होने दिया कि शायरों से शायरी ही सुनी जाए। हाँ, ये बहुत बड़ा कमाल की बात बहुत आला। आपकी है। थैंक यू सो मच, आपने मुझे इतना अप्रिशिएट किया। ये लफ्ज़ मेरे लिए बड़े कीमती होते हैं और मुझे ज़रा बूस्ट अप करते नहीं, हैं। जिस तरह से आपने होस्ट किया माशाल्लाह से, ये बहुत बाकमाल होस्टिंग है। और आपने यानी कि एक एक लम्हे का, क्योंकि शुअरा जो होते हैं अपनी शायरी से पहचाने जाते हैं, शायरी से, तो आपने उनको फुल मौका दिया। आपके चैनल का और आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर अदा करते इंसाफ हैं किया हम। इन्होंने, सबसे कलाम एक जितना सुना है। जी बिल्कुल बिल्कुल इंसाफ है। कैसे मैंने किया था सर बस मैं कहती हूँ हमारे मुल्क में वजह की चीज़ नहीं है, वो मैं ही कर रही हूँ। ये मैं कर और लूँ। यहाँ में ये सुनने जा रहे थे ना इतनी देर से। सही जावेद साहब, बहुत अच्छा किया माशाल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया सबका। नाज़रीन, अब ये है कुकिंग, आगे कुकिंग का खाना पीना भी तो है ना। अभी कहते हैं ना रूह की ग़िज़ा, कहते हैं मौसीकी है लेकिन अंदर जो ग़िज़ा जाएगी उसकी भी तैयारी जरूरी है। तो हम चलते हैं किचन की तरफ, लेकिन आप लोगों के लिए जब कुकिंग की बात की जाए तो आपके लिए जबरदस्त कुकिंग कंपटीशन देसी तड़का पार्ट 2 आ रहा है और देखते हैं उसका लाइट्स ऑफ पाकिस्तान में स्पेशल पैकेज। लेट्स सी, लेते हैं ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। अच्छी रोशनियों का शहर और वुमेन्स डे के ऊपर एक जबरदस्त लाल किला में वुमेन्स की सेलिब्रेशन हो रही है।
تقریباً 15 سال ہو گئے مجھے الحمدللہ یہاں پہ، اور یہ سارے ایونٹس ارینج کرتے ہوئے آپ کے سامنے ہیں۔ آج کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ ویسے ایکسپیرینس میں دیکھتے رہتا ہوں، مگر آج کے ایکسپیرینس کے اسپیشلی پوچھوں گا۔ الحمدللہ آج بھی اچھا تھا، کوکنگ کمپٹیشن تھا، آپ کو پتہ ہے کہ 9 ڈفرینٹ گروپس تھے فیس بک کے، ان کے جو ونرس تھے ان کے درمیان آج ہم نے یہاں پہ کوکنگ کمپٹیشن کیا، اور ابھی سب لوگ کھانا کھا رہے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد پھر رزلٹ اناؤنس کریں گے اور پھر دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے، کیونکہ کمپٹیشن بہت ٹف ہے۔ جو کھانا بنایا گیا ہے وہ سب کا، جو میں دیکھ کے ججز سے مل کے آیا ہوں، سب کا کھانا ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، رزلٹ کیا آتا ہے۔ مگر میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ جو بچے ونر ہونا ایک میٹر نہیں ہے، وہ جو ایک پلیٹ فارم ملا ہے، ان کی ہیزیٹیشن ختم ہوئی ہے، اور ایک جو فریڈم ان کے پاس آیا کہ آگے اسکوپ ان کو جو آیا وہ اس سے میرے خیال میں ونر ہونا ضروری نہیں ہے۔ ایکچوئل یہی اس کا موٹیو ہے کہ ان لوگوں کو جو گھروں میں اپنا کوکنگ کر رہے ہیں ان کو کبھی یہ موقع نہیں ملتا کہ اس لیول پہ جا کے لائیو کوکنگ کریں اور اس انوائرمنٹ میں کریں جہاں پہ ججز بھی بیٹھے ہوئے ہوں اور چیزوں کا پریشر بھی آ رہا ہو، ان کو پتہ ہی نہیں ہو کہ بنانا کیا ہے، آل آف سڈن ایک ڈش کا نام دے دیا جائے کہ یہ ڈش ہے 15 منٹ بنا کے لے آئیں، 20 منٹ میں لے آئیں، تو ایک بہت بڑی چیز ہے، انہوں نے اس کو پرفارم کیا، بہت بڑی بات ہے، اور وہ سب اس چیز کو ڈیزرو کرتے ہیں کہ یہاں آئیں اور پکائیں۔ انشاءاللہ آگے بھی اس طرح کے ایونٹ کرتے رہیں گے۔ لال قلعہ ہمیشہ کی طرح آج بھی اس نے بڑا اچھا ایونٹ آرگنائز کیا ہے، جس میں انس فاروقی صاحب کا میں بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں بھی موقع دیا۔ یہاں پر شیف ہیں، ایکسپرٹس کوکنگ ہیں جو کمپٹیشن کر رہے ہیں، اور اس کے رزلٹ انشاءاللہ جو نامینیٹ شیف ہیں وہ آپ کو دیں گے۔ میں یہاں اس پلیٹ فارم پر ایک بات بڑی ضروری کہنا چاہ رہا ہوں کہ فوڈ ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہوتا ہے انسان کی باڈی میں، اگر اس کا کوکنگ میں مٹیریل جو ہے وہ فوڈ گریڈ نہ ہو تو ان ہائیجینک ہو جاتا ہے۔ اینکس کے حوالے سے الحمدللہ میرے پلاسٹک کمپوننٹ یا ایسس کمپوننٹ ٹیسٹڈ ہیں جو کہ فوڈ گریڈ ہیں، اور آج سے نہیں بلکہ اینکس 24 سال سے صارفین کو مختلف کوکنگ ہوم اپلائنسز ہوں یا کوکنگ اپلائنسز وہ مہیا کر رہا ہے، اور الحمدللہ بڑا اچھا فیڈ بیک ہے۔ کیسی ایکٹیویٹی رہی؟ بھائی یہ بہت زبردست ایکٹیویٹی رہی ہے۔ آپ دیکھیں سارے جو گھر پہ جو بناتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے چولہوں کے اوپر، آج ان کو ہم نے سارا کمرشل پہ بڑا پلیٹ فارم دے دیا، جس کے اندر جو ہے نا آگے ہم نے بولا بھائی انگریڈینٹس دے دیے، ہم نے سب کچھ دے دیا آپ کو، اب آپ جو ہے نا یہ میدان آپ کا، آپ نے کھیلنا ہے اس کے اندر۔ تو بہت اچھا رسپانس رہا ہے یہاں پر۔ تو یہ سارا کچھ ہم نے، یہ بہت لمبی ایک چین تھی جس میں ہم نے پہلے فیس بک پہ ہم نے ان کے جو ہے کمپٹیشن کرائے گروپس کے اندر، پھر اس کے بعد ہم نے ان کے جو ہے نا جو ونرز تھے ان گروپس کے ان کو ہم نے بولا تو یہاں پر آگے جو ہے نا ہمارے پاس آگے کمپٹیشن میں فائٹ کریں گے۔ اب دیکھیں جیسے اب سارے جو ہے نا ججز کے پاس جا رہے ہیں، ان کی لاسٹ ڈش تھی جو یہ جو ہے نا اب انہوں نے پریپیئر کیے، اور سب کو جو ہے نا سب کے لیے جو ہے نا وہ دعائیں ہے کہ دیکھتے ہیں کون جیتا اب یہاں پر۔ لال قلعہ میں سیکنڈ ٹائم ابھی یہاں پر آیا ہوں، اور ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا دیکھ کے لوگوں کا انٹرسٹ، اور اس کے اوپر جو یہاں پر جو ریسیپیز کو کر کے اور بنا رہے تھے لوگ اس گرمی کے اندر بھی بڑا محنت سے انہوں نے کام کیا یہاں پہ، اپریشیٹ کرنا چاہیے اپریشیٹ کیا بالکل۔ آج وہ بچے یہ آج اپریشیٹ کو کریں گے تو یہ آگے انشاءاللہ نیکسٹ اس کے اندر بہت اچھا اور آگے اس کو امپروو کر کے آگے آپ کو دکھا سکیں گے۔ یہ شیف انڈسٹری کی کوئین اور ایک ہر دل عزیز پرسنالٹی، ہر لڑکی کی ڈریم شیف، اور وہ ہیں کون؟ رضا آفتاب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کیسے آپ؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھاک۔ ہر لڑکی کا ایک سپنا ہوتا ہے بالکل کہ آپ سے ملاقات ہو، آپ کے ساتھ تصویر ہو، اور وہ جو بچیاں یہاں پارٹیسپیٹ کریں ونر ہونے سے ان کو کنسرن نہیں ہے، وہ تو کہتی ہیں کہ رضا آفتاب نے ان کا کھانا ٹیسٹ کر لیا، یہی ان کے لیے ونر ہو گیا، اور پکچرز بنا لیں، یہی ان کو بڑا وہ ہوتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ آج یہاں پر لال قلعہ میں کوکنگ کمپٹیشن تھا، بہت سارے لوگ یہاں پہ پارٹیسپیٹس کر رہے تھے، سب کے ہاتھ کی ہم نے بریانی بھی کھائی، میٹھے بھی کھائے، سب ایک سے بڑھ کر ایک ہے، اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے یہ جو نیو لوگ آ رہے ہوتے ہیں، یہ لوگ اپنی کوکنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں ہم نے ساری زندگی یہاں کھڑے نہیں رہنا، ہمارے بعد انہوں نے آنا ہے، تو میں بڑا ان کو اپریشیٹ کرتی ہوں، وہ لوگ جو آ رہی ہیں یہاں پر اچھا بنا رہی ہیں، بلکہ ہم سے زیادہ وہ زیادہ کوالیفائڈ ہے، ہم سے زیادہ وہ میں کہتی ہوں کہ ان کو زیادہ نالج ہے۔ ارے ہم نے اس زمانے کا سیکھا ہوا تھا، اب نیا دور ہے، نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ جی جی بالکل، ان کے پاس پلیٹ فارم کی کمی ہے جو آج پوری ہو گئی ہے۔ ہاں، اور انشاءاللہ آگے بھی ہوگی، جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ آج ہمیں کل انہوں نے آ کے کھڑا ہونا ہے، تو بہت اچھا لگتا ہے۔ اور لال قلعہ میں جب بھی اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں تو ہمارا ہمیشہ ہمارا چینل ہے وہ ان کو بڑا سپورٹ کرتا ہے، ساتھ میں وہ آتا ہے، اور ہم بھی آتے ہیں۔ نام لے سکتی ہیں آپ؟ جی جی، مسالہ ٹی وی، ہم ٹی وی، مسالہ ٹی وی، تو آج بھی ساری ٹیم چینل کی طرف سے میں آئی ہوں، میرا چینل ساتھ میں سب آئے ہوئے ہیں، اور بڑا اچھا لگتا ہے، اور لال قلعہ والے بھی بڑی رسپیکٹ دیتے ہیں، اور بالکل ہمیں ایک فیملی کی طرح لگتا ہے۔ زبردست ایونٹ ہے، وی آر ویری گلیڈ اینڈ وی آلویز سپورٹ دیس ٹائپ آف ایکٹیویٹی
کمیونٹیز پاکستان میں کراچی میں خاص طور پہ وہ لوگ کہ جو اپنا ہوم بزنس کر رہے ہیں، وہ خواتین جو اپنے گھر سے شیف کے ذریعے سے اپنی انکم میں اپنی فیملی کو سپورٹ کریں، وی آر آلویز دیئر ٹو ویلکم. ہمارا ظاہر ہے یہ ایک مین موٹیو بھی ہے کہ ہم کوالٹی فوڈ پروڈکٹس جو ہے انٹروڈیوس کرائیں اور ایسے لوگوں کو پروموٹ کریں جو پازیٹیو کنٹریبیوشن کر رہے ہیں سوسائٹی کے اندر. تو انشاءاللہ تعالیٰ آج بھی بڑا زبردست ایونٹ رہا. آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے کتنی جوش و خروش سے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیا. ہماری پروڈکٹس کو انہوں نے نہ صرف استعمال کیا بلکہ بہت اچھی پذیرائی بھی ملی ہے. اور فیچر میں بھی ہماری یہی کوشش رہے گی کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کے ایونٹس کے اندر نہ صرف پارٹیسپیٹ کریں بلکہ اور ایکٹیولی یہ کنٹریبیوشن جو ہے، یہ سفر جو ہے، یہ ہم مل کے آگے بڑھائیں اور لوگوں کو اچھا فوڈ جو ہے وہ اویلیبل. فرسٹ آف آل میں بہت زیادہ سرپرائز ہوئی یہ ایونٹ دیکھ کے، اور جو خواتین کا انٹرسٹ ہے وہ بہت زیادہ ان ہے، اور جو میں نے ابھی چیزیں دیکھی ہیں جس خوشی سے یہ لوگ بنا رہے ہیں اور جو انٹرسٹ ہے ان کا، آئی ایم ریئلی ویری سرپرائز. اور اس طرح کی ایونٹس ہونے چاہیے. جو ہم یہاں پہ میں لیڈیز کو دیکھ رہی ہوں وہ اس میں بڑھ چڑھ کے مطلب حصہ لے رہی ہیں اور یہ چاہتی ہیں، جن سے میں نے ایک دو سے بات بھی کی تو انہوں نے یہی کہا کہ ایک تو جو جس پروڈکٹ سے میں ریلیٹڈ ہوں، مطلب پیور آئل سے کی طرف سے آئی ہوں، تو انہوں نے اس کے بارے میں جو بتایا کہ اٹس ویری ہیلدی اینڈ لائٹ، اور جو بھی اس کا ایک فلیور آتا ہے تو وہ obviously مجھے پوچھنا چاہیے تھا تو وہ میں نے پوچھا، تو بہت پازیٹیو رسپانس. بہت اچھا ہے، اور بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے. اس طرح سے کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا ہے، اور سیکنڈلی یہ کہ یہ جو لال قلعہ کا جو انوائرمنٹ ہے یہاں آنے کے بعد تو بیسیکلی سب کچھ ہی اچھا لگنے لگ جاتا ہے. فیملی باؤنڈنگ کا ایک ذریعہ ہے. ہمارے یہاں پہ لوگ مختلف جگہوں پر بیٹھ جاتے ہیں اور ملتے نہیں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، گھلتے ملتے نہیں ہیں، لیکن جب بھی ایک فیملی میں ماں، بھابھی، ساس کھانا بناتی ہے اور کھانا بنا کے جب ٹیبل پہ سرو کرتی ہے تو پوری فیملی ایک ساتھ جمع ہو جاتی ہے. تو ایک تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے. دوسرا میں سمجھتا ہوں اس طریقے کی کوکنگ کرنے سے آپ اپنی صحت کو بھی کنٹرول کرتے ہیں، یوٹیلیٹی آف ٹائمز بھی اور یوٹیلیٹی آف منی بھی، تو تمام چیزیں بہت اچھی کنٹرول ہوتی ہیں. تو میں آخر میں یہ کہوں گا کہ جس طرح یہ ایکٹیویٹی فیملی بانڈنگ کے لیے امپورٹنٹ ہے، اسی طرح یہ پیور کوکنگ آئل کا بھی سلوگن ہے کہ باندھے دلوں کے بندھن. بہترین طریقے سے کر سکتے ہیں. بہت ساری خواتین کر رہی ہیں، خاص طور پہ کیکس کا کام چل رہا ہے. ابھی رمضان آ رہے ہیں، فروزن فوڈ آپ کافی کر سکتے ہو. رول سموسے ہیں، پراٹھے ہیں، کباب ہیں، بہت بڑی رینج ہے جو آپ کام کر سکتے ہیں. تو ایسے خواتین کام بھی کر رہی ہیں اور ہم سب کو ان کو سپورٹ بھی کرنا چاہیے جو خواتین گھر سے کام کر رہی ہیں.